वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सफ़ा उर्दू प्राइमरी स्कूल तहुराबाद वागी रोड वजीराबाद नांदेड़ की जानिब से ऑनलाइन दर्स तालीम के तहत आज जमात शशुम मजमून शरीयत की दरसी किताब में से सबक देही मुकामी इंतजामी इदारे, आज हम ये पढ़ेंगे। शशुम के तलबा तालिबात, देखिए शशुम की शरीयत की दरसी किताबें निकालिए जिसमें सफ़ा नंबर 65 निकालिए। शरीयत का तीसरा सबक देही मुकामी इंतजामी इदारे, देखिए 3.1 ग्राम पंचायत, 3.2 पंचायत समिति, 3.3 जिला परिषद। समाज पर काबू रखने में मुकामी इंतजामी इदारे अहम किरदार निभाते हैं। हमारे मुल्क में इन इदारों के साथ वफाकी हुकूमत और रियासती हुकूमत भी समाज पर काबू रखने के काम में शरीक होती है। उमूमी तौर पर मुकामी इंतजामी इदारों की तकसीम देही और शहरी मुकामी इंतजामी इदारों में की जाती है। इस सबक में हम देही इलाके के मुकामी इंतजामी इदारों के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषदान देही मुकामी इंतजामी इदारों को मजमूई तौर पर पंचायती राज इदारे कहा जाता है। देखिए नीचे मुकामी इंतजामी इदारे की एक जदवल दी गई है। देही, शहरी, देही में ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद, शहरी नगर पंचायत, नगर परिषद, महानगर पालिका। देखिए नेक्स्ट टॉपिक 3.1 ग्राम पंचायत। हर गांव का इंतजाम ग्राम पंचायत करती है। 500 नफूस से कम आबादी वाले 2 या ज़्यादा गांव के लिए एक ही ग्राम पंचायत होती है। इसे गट ग्राम पंचायत हल्का जाति कहते हैं। पानी और रोशनी का इंतजाम, पैदाइश, मौत और शादी ब्याह का इंदराज वगैरह जैसे काम ग्राम पंचायत अंजाम देती है। ग्राम पंचायत के अहदेदारान और अफसरान सरपंच। नेक्स्ट टॉपिक है सरपंच। ग्राम पंचायत के इंतखाबात हर 5 साल के वक्फे से होते हैं। मुंतखब अराकीन अपने में से एक को सरपंच और एक को नायब सरपंच के तौर पर चुनते हैं। ग्राम पंचायत के इजलास सरपंच की सदारत में होते हैं। गांव की तरक्की के मंसूबों को पूरा करना सरपंच की जिम्मेदारी होती है। अगर सरपंच का काम इत्मीनान बख्श ना हो तो अराकीन इसके खिलाफ अदम एतमाद की तजवीज़ पेश कर सकते हैं। सरपंच की अदम मौजूदगी में ग्राम पंचायत के कामकाज नायब सरपंच अंजाम देता है। नेक्स्ट है ग्राम सेवक। ग्राम सेवक ग्राम पंचायत का मोतमद सेक्रेटरी होता है। इसकी तकर्रुरी जिला परिषद का अफसर आला करता है। ग्राम पंचायत के रोजमर्रा के कामकाज की निगरानी करना और गांव के लोगों को तरक्याती मंसूबे वगैरह की मालूमात फराहम करना ग्राम सेवक की जिम्मेदारी होती है। ग्राम सभा, देही इलाके या गांव में रहने वाले राय दहनगान की मजलिस को ग्राम सभा कहते हैं। ग्राम सभा मुकामी सतह पर लोगों की सबसे अहम तंजीम होती है। हर माली साल में ग्राम सभा के कम से कम 6 इजलास होना जरूरी है। इन इजलास को तलब करने की जिम्मेदारी सरपंच की होती है। हर माली साल के पहले इजलास में ग्राम पंचायत के पेश करदा सालाना रिपोर्ट और बजट पर ग्राम सभा बहस व मुबाहिसा करती है। ग्राम सभा की तजावीज़ से ग्राम पंचायत को मुतला किया जाता है। ग्राम पंचायत के तरक्याती मंसूबों को ग्राम सभा मंजूरी देती है। इस बात को तय करने का इख्तियार ग्राम सभा को होता है कौन शख्स हुकूमत के मंसूबों से फ़ायदा उठाने का आहिल है। ग्राम सभा में ख़वातीन की शिरकत। ग्राम सभा के इजलास से पहले गांव की ख़वातीन के इजलास होते हैं। इन इजलास में ख़वातीन मुख्तलिफ मसाइल पर आज़ादी के साथ बहस व मुबाहिसा करती है। पीने का पानी, नशाबंदी, माश, ईंधन और सेहत से मुताल्लिक़ ग्राम सभा में बड़े जोश व खरोश के साथ अपने ख़यालात का इजहार करती है। ज़रूरी तब्दीलियाँ लाने के तरीक़े भी सुझाती है। देखिए नेक्स्ट है पंचायत समिति। एक तालुक़े के तमाम गाँव की एक मजमूई तरक्याती मजलिस विकास गट होती है। विकास गट के कामकाज की निगरानी करने वाले इदारे को पंचायत समिति कहते हैं। पंचायत समिति ग्राम पंचायत और जिला परिषद को जोड़ने वाली कड़ी होती है। देखिए नेक्स्ट है ग्राम पंचायत की आमदनी के ज़राए। गाँव की तरक्की के लिए ग्राम पंचायत कई मंसूबे और सरगर्मियाँ रोबे अमल लाती है।
اس کے لیے گرام پنچایت کے پاس مالیہ ہونا ضروری ہوتا ہے۔ طرح طرح کے ٹیکس عائد کر کے گرام پنچایت مالیہ جمع کرتی ہے۔ دیکھیے گرام پنچایت کی آمدنی کے ذرائع ہے۔ ریاستی حکومت اور ضلع پریشد کی جانب سے ملنے والی امداد، یاترا ٹیکس، ہفتہ واری بازار کا ٹیکس، پانی کا ٹیکس، رہائشی ٹیکس۔ دیکھیے نیکسٹ ٹاپک ہے پنچایت سمیتی کے عہدیداران۔ پنچایت سمیتی کے انتخابات ہر 5 سال بعد ہوتے ہیں۔ منتخب نمائندے اپنے میں سے کسی ایک کو سبھاپتی اور ایک کو نائب سبھاپتی چنتے ہیں۔ پنچایت سمیتی کے اجلاس کو طلب کرنے اور اجلاس کی کارروائی کو انجام دینے کی ذمہ داری سبھاپتی کی ہوتی ہے۔ سبھاپتی کی عدم موجودگی میں نائب سبھاپتی کام کاج کی نگرانی کرتا ہے۔ دیکھیے نیکسٹ پیج پنچایت سمیتی کے کام۔ ایک آپ کو جدول دی گئی ہے پنچایت سمیتی کے کام۔ عوامی کام، صحت عامہ، پانی کی فراہمی، صفائی، زراعت، تعلیم، پیشے، عوامی بہبود۔ وکاس گھٹ میں جو کام انجام دیے جانے چاہیے ان کے منصوبوں کا خاکہ پنچایت سمیتی بناتی ہے۔ ہر مہینے پنچایت سمیتی کا کم از کم ایک اجلاس ہونا ضروری ہوتا ہے۔ پنچایت سمیتی کو ضلع پریشد کے خزانے سے کچھ رقم ملتی ہے۔ وکاس گھٹ میں ترقیاتی منصوبوں کو روز عمل لانے کے لیے پنچایت سمیتی کو ریاستی حکومت سے بھی امداد ملتی ہے۔ دیکھیے نیکسٹ ہے 3/3 ضلع پریشد۔ ہر ضلع میں ایک ضلع پریشد ہوتی ہے۔ فی الحال مہاراشٹر میں 36 اضلاع ہے لیکن ضلع پریشدیں صرف 34 ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ضلع ممبئی شہر اور ضلع ممبئی مضافات دیہی آبادی کے علاقے نہیں ہیں، اس لیے وہاں ضلع پریشد نہیں ہے۔ دیکھیے نیکسٹ ٹاپک ہے ضلع پریشد کے عہدیداران۔ ضلع پریشد کے انتخابات ہر 5 سال کے وقفے سے ہوتے ہیں۔ منتخب نمائندے اپنے میں سے ایک کو صدر اور ایک کو نائب صدر کے طور پر منتخب کرتے ہیں۔ ضلع پریشد کے اجلاس کی صدارت ضلع پریشد کا صدر کرتا ہے۔ اجلاس کے کام کاج اس کی نگرانی میں ہوتے ہیں۔ ضلع پریشد کے مالی معاملات، لین دین وغیرہ پر قابو رکھنے کی ذمہ داری صدر کی ہوتی ہے۔ ضلع پریشد کے خزانے سے مناسب اخراجات کا حق ضلع پریشد کے صدر کو ہوتا ہے۔ صدر کی عدم موجودگی میں یہ سارے کام نائب صدر انجام دیتا ہے۔ دیکھیے نیکسٹ ہے ضلع پریشد کے انتظامیہ کا سربراہ، چیف ایگزیکٹو آفیسر۔ ضلع پریشد کے فیصلوں کو چیف ایگزیکٹو آفیسر عملی جامہ پہناتا ہے۔ ریاستی حکومت اس کا تقرر کرتی ہے۔ ضلع پریشد کے کام آپ کو شکل کے ذریعے بتائے گئے ہیں۔ پہلی شکل میں تعلیمی سہولیات، صحت عامہ کی سہولیات، پانی کی فراہمی، کسانوں کو زراعت کے لیے بیج کی فراہمی، روشنی کا انتظام، گاؤں کے ماحول میں شجرکاری۔ دیکھیے نیکسٹ پیج پہ صفحہ نمبر 69 پنچایت راج ادارے ایک نظر میں۔ صدر ضلع پریشد، چیف ایگزیکٹو آفیسر، سبھاپتی پنچایت سمیتی، گٹ وکاس ادھیکاری ترقیاتی مجلس کا افسر، سرپنچ رائے دہی کے ذریعے منتخب کیے جاتے ہیں۔ گرام پنچایت، گرام سیوک ریاستی حکومت تقرر کرتی ہے۔ اس طرح سے بچوں یہاں پر کافی ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ آپ تمام سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس ویڈیو کو بار بار سنیں، لائک اور شیئر کریں، صفا اسکول کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔